नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। काबिल एहतराम सामिन सामियात, सीरत कोर्स के गुज़िश्ता असबाक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नसब और आपके वालिदैन, आपके ख़ानदान, आपके अजदाद का मुबारक ज़िक्र चल रहा था। आज के सबक में इब्तिदान नबी अलैहिस्सलाम के वालिदैन के बारे में इस्लामी अकीदे पर गुफ्तगू होगी। इसके बाद इन उमूर पर बात करेंगे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के साथ और वक्त विलादत नबूवत की बरक़ात बनकर ज़ाहिर हुए। यानी आज के सबक में हम 3 उन्वानात पर बात करेंगे। पहला उन्वान नबी अलैहिस्सलाम के वालिदैन के ईमान के बारे में इस्लामी अकीदा। दूसरा उन्वान नबी अलैहिस्सलाम की विलादत से पहले के वाक़यात में से कुछ वाक़यात जैसे अस्हाबे फील का वाक़या। तीसरा उन्वान बरक़ात नबूवत का ज़हूर। काबिल एहतराम सामिन सामियात, नबी अलैहिस्सलाम के तमाम आबा व अजदाद अपने अपने ज़माने के उकला और हुक्मा और सादात और कायदीन थे। फ़हम व फ़िरासत, हुस्न सूरत, हुस्न सीरत, मकारिम अखलाक, महासिन आमाल, इलम, बुर्दबारी और जूदो करम और मेहमान नवाजी में यकता ज़माना थे। हर इज़्ज़त और रिफ़त और सियादत और वजाहत के मअवा और मलजा थे। और सिलसिला नसब में आबा इकराम जो आए, इनमें से बहुत सौ के मुतालिक अहादीसे मरफूआ और अक़वाले सहाबा से मालूम हो चुका है कि वो सब मिल्लत इब्राहिमी पर थे, और जिन आबा अजदाद के मुतालिक मिल्लत इब्राहिमी पर होने की अहादीस में तसरी नहीं है, उन तमाम के अहवाल उन सब के सहीउल फितरत और सलीमुत तबीयत होने पर सराहतन दलालत करते हैं। काबिल एहतराम सामिन सामियात, ये जो सवाल होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन के ईमान के बारे में क्या अकीदा रखा जाए, इस सवाल के जवाब में उलमा ने लंबी बहसें की हैं, तफसीलात को दर्ज किया है, जिसका हासिल जो एतदाल के साथ बयान हुआ वो ये है कि नबी अलैहिस्सलाम के वालिदैन ये नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीन पर थे, इस वजह से मोमिन हुए। और चूंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत से पहले ही ऐसे ज़माने में वफ़ात पा गए जो ज़माना फितरत कहलाता है, और इन तक नबी अलैहिस्सलाम की दावत ईमान पहुंची ही नहीं, लिहाजा इनके बारे में हरगिज़ ये नहीं कहा जाएगा कि वो काफिर थे। हजरात उलमा ने नबी अलैहिस्सलाम के वालिदैन करीमैन के बारे में ये भी लिखा है कि नबी अलैहिस्सलाम के वालिदैन को अल्लाह ने कब्रों में जिंदा किया, उठाया, और फिर इन्होंने कलिमा पढ़कर नबी अलैहिस्सलाम की तस्दीक की। और ये जो नबी अलैहिस्सलाम के वालिदैन को जिंदा करने की हदीस है, अगरचे बजाते खुद ज़ईफ है, मगर इसकी सनदें इस कदर कसीर हैं कि ये हदीस सही और हसन के दर्जे को पहुंच गई है। काबिल एहतराम सामिन सामियात, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वालेहाना अकीदत और ईमानी मोहब्बत का भी यही तकाजा है कि नबी अलैहिस्सलाम के वालिदैन के बारे में यही एतदाल वाला मसलक अपनाया जाए और यही अकीदा अपनाया जाए, बल्कि नबी अलैहिस्सलाम के आबा अजदाद और आपके रिश्तेदारों के साथ भी अदब एहतराम का इल्तिज़ाम रखा जाए। हाँ, जिन रिश्तेदारों के बारे में सराअतन काफिर और जहन्नमी होने का कुरान और हदीस ने ऐलान किया है, उनके बारे में वही राय रखी जाएगी जो कुरान और हदीस ने बयान कर दी है। जैसे अबू लहब है, उसकी बीवी है, तो उनके बारे में हमारा वही अकीदा रहेगा जो कुरान और हदीस में बयान हुआ, और उनके साथ ताजीम और अदब का कोई ताल्लुक नहीं रखा जाएगा। अल्लाह ताला हमें इस एतदाल वाले मसलक को और एतदाल वाले अकीदे को अपनाने की तौफीक अता फरमाए। काबिल एहतराम सामिन सामियात, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से सिर्फ 55 दिन पहले यमन का बादशाह अबरहा हाथियों का एक लश्कर लेकर, एक फौज लेकर काबतुल्लाह को गिराने के लिए मक्का पर हमलावर हुआ था। और उसके हमला करने का सबब यह था कि अबरहा ने यमन के दारुल सल्तनत सनआ में एक बहुत ही शानदार और आलीशान गिरजाघर बनाया, और फिर वो ये कोशिश करने लगा कि अरब के लोग बजाय खाना काबा के यमन आकर इस गिरजाघर का हज करें, इसका तवाफ करें। जब मक्का वालों को ये मालूम हुआ तो कबीला किनाना के एक शख्स वो गैज़ो गजब में जल भुनकर यमन चला गया,
اور وہاں جا کر اس نے گرجا گھر میں پاخانہ کیا اور پھر گرجا گھر کو نجاست سے لت پت کر دیا۔ جب ابرہہ نے یہ واقعہ سنا تو وہ طیش میں آپ ظاہر ہو گیا اور خانہ کعبہ کو گرانے کے لیے ہاتھیوں کی فوج لے کر مکہ پر اس نے حملہ کیا، اور اس کی فوج کے اگلے دستے نے مکہ والوں کے تمام اونٹوں اور دوسرے جانوروں کو چھین لیا۔ ان میں 200 یا 400 اونٹ نبی علیہ السلام کے دادا جناب عبد المطلب کے بھی تھے۔ جناب عبد المطلب کو اس واقعے سے رنج پہنچا، چنانچہ آپ اس معاملے میں گفتگو کرنے کے لیے اس کے لشکر میں تشریف لے گئے۔ جب ابرہہ کو معلوم ہوا کہ قریش کا سردار اس سے ملاقات کرنے آیا ہے تو اس نے حضرت نبی علیہ السلام کے دادا عبد المطلب کو اپنے خیمے میں بلا لیا۔ جب عبد المطلب کو اس نے دیکھا کہ ایک بلند قامت، رعب دار اور نہایت ہی حسین و جمیل آدمی ہے جن کی پیشانی پر نور نبوت کا جاہ و جلال چمک رہا ہے، تو صورت دیکھتے ہی ابرہہ مرعوب ہو گیا اور بے اختیار تخت شاہی سے اتر کر آپ کی تعظیم و تکریم کے لیے کھڑا ہو گیا اور اپنے برابر بٹھا کر دریافت کیا کہ کہیے سردار قریش، یہاں آپ کی تشریف آوری کا کیا مقصد ہے؟ نبی علیہ السلام کے دادا جناب عبد المطلب نے جواب دیا کہ ہمارے اونٹ اور بکریاں وغیرہ جو کہ آپ کے لشکر کے سپاہی ہانک لائے ہیں، آپ ان سب جانوروں کو ہمارے سپرد کر دیں۔ یہ سن کر ابرہہ نے کہا کہ اے سردار قریش، میں تو یہ سمجھتا تھا کہ آپ بہت ہی حوصلہ مند اور شاندار آدمی ہیں، مگر آپ نے مجھ سے اپنے اونٹوں کا سوال کر کے میری نظروں میں اپنے وقار کو کم کیا ہے۔ اونٹ اور بکریوں کی حقیقت ہی کیا ہے؟ میں تو آپ کے کعبہ کو توڑ پھوڑ کر گرا کر برباد کرنے کے لیے آیا ہوں۔ آپ نے یعنی حضرت عبد المطلب نے اس کے بارے میں کوئی گفتگو نہیں کی۔ جناب عبد المطلب نے کہا کہ مجھے تو اپنے اونٹوں سے مطلب ہے، کعبہ میرا گھر نہیں ہے بلکہ وہ خدا کا گھر ہے، وہ خود اپنے گھر کو بچا لے گا، مجھے کعبہ کی فی الحال پرواہ نہیں۔ یہ سن کر ابرہہ اپنے فرعونی لہجے میں کہنے لگا کہ اے سردار مکہ، سن لیجئے، میں کعبہ کو گرا کر اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا اور روئے زمین سے اس کے نام و نشان کو مٹا دوں گا، کیونکہ مکہ والوں نے میرے گرجا گھر کی بڑی بے حرمتی کی ہے، اس لیے میں اس کا انتقام لینے کے لیے کعبہ کو مسمار کر دینا ضروری سمجھتا ہوں۔ جناب عبد المطلب نے فرمایا کہ پھر آپ جانیں اور خدا جانے، میں آپ سے سفارش کرنے والا کون ہوتا ہوں۔ اس گفتگو کے بعد ابرہہ نے تمام جانوروں کو واپس کر دینے کا حکم دے دیا اور جناب عبد المطلب تمام اونٹوں اور بکریوں کو ساتھ لے کر اپنے گھر چلے آئے اور مکہ والوں سے آ کر فرمایا کہ تم لوگ اپنے اپنے مال مویشیوں کو لے کر مکہ سے باہر نکل جاؤ اور پہاڑوں کی چوٹیوں پر چڑھ جاؤ اور دروں میں چھپ کر پناہ لو۔ مکہ والوں سے یہ کہہ کر پھر عبد المطلب خود اپنے خاندان کے چند آدمیوں کو ساتھ لے کر خانہ کعبہ میں آئے اور دروازے کا حلقہ پکڑ کر انتہائی بے قراری کے ساتھ اور گریہ زاری کے ساتھ اللہ کے دربار میں اس طرح دعا مانگنے لگے کہ اے اللہ، بے شک ہر شخص اپنے اپنے گھر کی حفاظت کرتا ہے، لہذا تو بھی اپنے گھر کی حفاظت فرما اور صلیب والوں اور صلیب کے پجاریوں کے مقابلے میں اپنے اطاعت شعاروں کی مدد فرما۔ جناب عبد المطلب نے یہ دعا مانگی اور اپنے خاندان والوں کو ساتھ لے کر پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ گئے اور خدا کی قدرت کا جلوہ دیکھنے لگے۔ ابرہہ جب صبح کو کعبہ گرانے کے لیے اپنے لشکر جرار اور ہاتھیوں کی قطار کے ساتھ آگے بڑھا اور مقام مغمس میں پہنچا تو خود اس کا اپنا ہاتھی جس پر وہ سوار تھا، جس کا نام محمود تھا، ایک دم بیٹھ گیا۔ ہر چند مارا اور بار بار للکارا مگر ہاتھی نہیں اٹھا۔ اس حال میں قہر الہی ابابیلوں کی شکل میں نمودار ہوا اور ننھے ننھے پرندے جھنڈ کے جھنڈ جن کی چونچ اور پنجوں میں 3 کنکریاں تھیں، ایک کنکری چونچ میں اور 2 کنکریاں ان کے پنجوں میں تھیں، سمندر کی جانب سے حرم کعبہ کی طرف آنے لگے۔ ابابیلوں کے ان دل بدل لشکروں نے ابرہہ کی فوجوں پر اس زور و شور سے سنگباری شروع کر دی کہ آن کی آن میں ابرہہ کے لشکر اور اس کے ہاتھیوں کے پرخچے اڑ گئے۔
ابابیلوں کی سنگ باری خداوند قہار و جبار کے قہر و غضب کی ایسی مار تھی کہ جب کوئی کنکری کسی ہاتھی سوار کے سر پر پڑتی تھی تو وہ اس آدمی کے بدن کو چیرتی ہوئی ہاتھی کے بدن سے پار ہو جاتی تھی۔ ابرہہ کی فوج کا ایک آدمی بھی زندہ نہیں بچا۔